कराची वालों को बिजली का एक और झटका। नेपरा ने कराची के लिए बिजली 40 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी कर दी। इजाफा अगस्त 2024 के माहाना एडजस्टमेंट की मद में किया गया। नोटिफिकेशन जारी। लाहौर आज भी दुनिया का सबसे आलूदा शहर। भारत से आने वाली हवाओं का रुख पाकिस्तान की जानिब। आइंदा 3 रोज तक स्मॉग की सूरत-ए-हाल बदतरीन होने का खदशा। महकमा माहौलियात का ग्रीन लॉकडाउन बढ़ाने पर गौर। स्मॉग से आंखें और गलों का इन्फेक्शन। लाहौर में एक माह में 1 लाख से ज्यादा शहरी मुतासर। अमरीकी सदाती इलेक्शन में बताए जाने का सिलसिला शुरू। इंडियाना, केंटकी, टेनेसी, फ्लोरिडा, जनूबी कैरोलिना, मिसिसिपी, अलाबामा, ओक्लाहोमा और मगरबी वर्जीनिया में डोनाल्ड ट्रंप कामयाब। डेमोक्रेट उम्मीदवार कामला हैरिस वर्माउंट, केंटिकट, मैसाचुसेट्स, रोड आइलैंड, मैरीलैंड में कामयाब। ट्रंप 195 इलेक्टोरल वोट के साथ आगे। कामला के 117 इलेक्टोरल वोट। कामला और ट्रंप को जीत के लिए कम से कम 217 इलेक्टोरल वोट दरकार हैं। ओहायो, वर्जीनिया, शुमाली कैरोलिना, न्यू हैम्पशायर में कामला हैरिस को बढ़तरी। जनूबी कैरोलिना, जॉर्जिया और फ्लोरिडा में ट्रंप को इब्तिदाई सबकत। पेंसिल्वेनिया की कैम्ब्रिया काउंटी में सॉफ्टवेयर खराबी के बायस बैलेट स्कैनिंग में खलल। पोलिंग का वक्त बढ़ा दिया गया। 7 स्विंग स्टेट्स जंग का मैदान करार। मिशिगन, विस्कॉन्सिन और नेवाडा में कामला हैरिस का जोर। जॉर्जिया, एरिजोना और शुमाली कैरोलिना में ट्रंप का पलड़ा भारी। पेंसिल्वेनिया में जीतने वाला व्हाइट हाउस का नया मकीन होगा। अमरीकी सदाती इंतखाबात जमीन के बाद खला में भी वोट पड़ गया। अमरीकी खलाबाजों ने भी अपने वोट का हक इस्तेमाल किया। अमरीकी खलाबाजों ने खलाई स्टेशन से तस्वीर शेयर कर दी। ट्रंप या कैमला हैरिस, जीत दोनों उम्मीदवारों के लिए मुनफरिद होगी। कैमला हैरिस अमरीका की तारीख में न सिर्फ पहली खातून सदर होंगी बल्कि पहली सियाफाम खातून सदर भी बन जाएंगी। डोनाल्ड ट्रंप जीतने की सूरत में अमरीकी तारीख से पहले सजायाफ्ता सदर बन जाएंगे। सदाती इलेक्शन के हवाले से अमरीकी मीडिया पर एग्जिट पोल। अमरीकी वोटर्स की नजर में जमहूरियत और मईशत अहम तरजीह। एग्जिट पोल के नताइज के मुताबिक कामला हैरिस के हामी वोटर्स की अक्सरियत ने जमहूरियत को सबसे बड़ा मसला करार दिया। ट्रंप के हामी तकरीबन वोटर्स के नजदीक मईशत सबसे बड़ा मसला है। ट्रंप के 20% वोटर्स के नजदीक इमिग्रेशन दूसरा बड़ा मसला। कामला के तकरीबन 20% वोटर्स के लिए इस्तेकाते हमल दूसरा बड़ा मसला है। तकरीबन 3/4 वोटर्स अमरीका के मौजूदा हालात से गैर मुतमईन। सिर्फ 1/3 वोटर्स ने अमरीकी मईशत को बेहतरीन करार दिया। 5% से भी कम अमरीकी वोटर्स की नजर में खारजा पॉलिसी अहम है। पाकिस्तान और ईरान को मशरिक वस्ता की सूरत हाल पर तशवीश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात। वज़ीर आज़म की फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ इसराइल की जारी नस्ल कुशी मुहिम और ईरान पर हमले की मज़म्मत। शहबाज शरीफ ने कहा गजा में फौरी तौर पर जंग बंदी की जाए। वज़ीर आज़म ने ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हिमायत का इरादा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से भी मुलाकात। तिजारत, तवानाई और बॉर्डर मैनेजमेंट में मज़ीद ताउन का इरादा। दोनों रहनुमाओं ने अवाम के बाहमी रवाबित के फ़रोग़ पर भी जोर दिया। दोनों वज़राए ख़ारिजा की फ़लस्तीन में जारी इसराइली मज़ालिम की मज़म्मत। रिपब्लिकन सदाती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने फ्लोरिडा में वोट कास्ट किया। फॉक्स न्यूज पर जानिबदारी का इल्जाम लगा दिया। कहा फॉक्स न्यूज और ओपरा विनफ्री ने अमरीकी राय को तकसीम कर दिया। अब तक इलेक्शन शफाफ हो रहे हैं। ना जीता तो हार तस्लीम करूंगा। एक बार फिर अमरीकी सीक्रेट सर्विस पर तनकीद। बोले हमारी बड़ी बड़ी रैलियों की सिक्योरिटी पर कम एहलकार तैनात किए गए। डेमोक्रेट्स की छोटी रैलियों के लिए भी बड़े सिक्योरिटी इकदाम किए। ईरान को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। ख्वाहिश है ईरान तरक्की करे। कामला हैरिस ने पैगाम में कहा हमें आज जीत कर दिखाना है। हर शहरी अपने वोट की ताकत बखूबी जानता है। अमरीकी इंतखाबात में एक बार फिर रूस पर मुदाखलत का इल्जाम। एरिजोना में धांधली की वीडियो वायरल। जॉर्जिया में बम की अफवाहें। FBI ने दावा किया रूस झूठे प्रोपेगेंडे में मुलव्वस निकला। सोशल मीडिया पर वोटिंग में हेरा फेरी की झूठी वीडियो वायरल है। जाली वीडियो में वोट कामला हैरिस के हक में तब्दील करते दिखाए गए। एरिजोना में झूठी वीडियो और जॉर्जिया की पोलिंग सेंटर्स पर बम की झूठी इतला रूस से फैलाई गई। बम की अफवाहों की वजह से पोलिंग का अमल आधे घंटे के लिए रोकना पड़ा। पेंसिल्वेनिया की कैम्ब्रिया काउंटी में सॉफ्टवेयर खराबी के बायस बैलेट स्कैनिंग में खलल। अदालती हुक्म पर पोलिंग का वक्त बढ़ा दिया गया। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 2 माह के लिए 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान आईनी बेंच के सरबराह होंगे।
ذرائع کے مطابق چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، عمر ایوب اور شبلی فراز نے جسٹس امین الدین کے خلاف ووٹ دیا۔ انہوں نے آئینی بینچ کی بھی مخالفت کی۔ مخالفت کرنے والوں کی رائے تھی آئینی مقدمات کے لیے فل کورٹ بنایا جائے۔ جوڈیشل کمیشن نے 7-5 کے تناسب سے بینچ تشکیل دیا۔ آئینی بینچ میں پنجاب، بلوچستان اور سندھ سے 2-2، خیبر پختونخوا سے 1 جج شامل۔ جسٹس عائشہ ملک، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی شامل۔ اعلامیے کے مطابق چاروں صوبوں کی نمائندگی سے بینچ کے ججز کی 2 ماہ کے لیے منظوری دی گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے سیکریٹریٹ کے قیام، رولز بنانے کا اختیار چیئرمین کو دیا۔ ہم نے پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ میں باس کال دروازہ بند نہیں کیا۔ علی امین گنڈاپور سمیت پی ٹی آئی نے کچھ رویہ بدلا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے آشیرواد کے بغیر بشرا بی بی باہر نہیں آ سکتی، نہ ہی گنڈاپور کوئی فیصلہ کر سکتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں معیشت مزید مضبوط ہو تو بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پاکستان میں باجوہ اینڈ کمپنی غیر مقبول ہے، کسی فرد واحد کے لیے قانون سازی نہیں۔ وعدوں سے مکرنے اور مشاورت سے فرار پر بلاول بھٹو حکومت سے ناراض۔ بلاول بھٹو نے بطور احتجاج گزشتہ ہفتے جوڈیشل کمیشن سے اپنا نام واپس لیا۔ بلاول نے کہا حکومت نے جوڈیشل کمیٹی میں مساوی نمائندگی کے وعدے کو پورا نہیں کیا۔ ذرائع نے بتایا حکومت کے ساتھ پی پی کے مستقبل کا فیصلہ اب سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کرے گی۔ بلاول وطن واپسی پر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلائیں گے جس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ریٹ 22% سے یہ 15% پہ آ گئی۔ ایک بڑی خوش آئند ڈیولپمنٹ ہے۔ 1300 ارب روپے اپنے قرضوں کی، اس میں کمی آئے گی، معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی ترمیم ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی سے قرضوں کے بوجھ میں 1300 ارب روپے کی کمی آئی، جو حکومت کے لیے بڑا ریلیف ہے۔ پالیسی ریٹ میں 3 ماہ سے مسلسل کمی آ رہی ہے۔ ایسے ہی بہتری آتی رہی تو معیشت اچھے طریقے سے آگے بڑھے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب، کہا پاور سیکٹر کے حوالے سے بہت اچھی خبر ہے، چاہتے ہیں عام آدمی کو ریلیف ملے، روزگار بڑھے۔ وزیر اعظم رواں ہفتے سعودی عرب اور آذربائیجان کا دورہ کریں گے۔ وفاقی کابینہ نے حج پالیسی کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں 2 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا F9 فلائی اوور جو عام حالات میں 6 ماہ میں مکمل ہوتا، وزیر داخلہ اور ان کی ٹیم کی کاوشوں سے 100 دن میں مکمل ہو جائے گا، جبکہ سرینا چوک کا منصوبہ 60 دنوں میں پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ ہماری بڑی اچھی میٹنگز ہوئی ہیں ود S&P موڈیز فچ ان واشنگٹن، ان کے ساتھ ہماری 6 مہینے سے انگیجمنٹ ہے، اسی کی بیسس پہ ایک اپ ریٹنگ ہوئی بھی ہے۔ اگلے کچھ مہینوں میں آئی سی either Euro or the US market, not this fiscal year but the next fiscal year. پاکستان اگلے مالی سال میں یورو بانڈز متعارف کرائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں چند ماہ میں پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ B ہونے کی توقع ہے۔ کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز فچ، موڈیز اور S&P کے ساتھ ہماری گفتگو مثبت رہی۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن پاکستان کی مارگیج لانچنگ کی تقریب سے خطاب میں یہ بھی کہا IMF سے $1 ارب کی کلائمیٹ فائنینسنگ کے لیے منصوبے بہتر انداز میں پیش کرنا ہوں گے۔ کلائمیٹ فائنینسنگ پر عالمی بینک اور ایشیائی ترقیاتی بینک سے بھی بات چیت جاری ہے۔ کراچی میں غیر ملکی شہریوں پر فائرنگ کا مقدمہ سائٹ A تھانے میں درج۔ کمپنی کے سیکیورٹی انچارج کی مدعیت میں درج مقدمے میں اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات شامل۔ سائٹ ایریا کی فیکٹری میں گارڈ کی فائرنگ سے 2 غیر ملکی شہری زخمی ہو گئے تھے، ایک کی حالت تشویشناک۔ پولیس کا کہنا ہے سیکیورٹی گارڈ نے ترک کلامی پر فائرنگ کی، ایک کو 2 اور دوسرے کو 7 سے 8 گولیاں ماری گئیں۔ فیکٹری سے حراست میں لیے گئے 10 افراد سے پوچھ گچھ۔ دفتر خارجہ نے کہا ملزم کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے پرعزم ہے۔